पानी की तरह बनो जो अपना रास्ता खुद बनाता है। कोई भी खुले दिलो दिमाग से सोचे तो वो अपनी मुश्किलात पर काबू पाकर हल तलाश कर सकता है। मैं अपने लिए खुद मौके पैदा करता हूं। मैं माजी की तलख यादें अपने सामने रखता हूं। वो मेरी मेहनत में मजीद इजाफा करती हैं। अगर कल नाकामी नहीं चाहते तो आज सच बोलो। जो काम की चीज हो उसे रखो, जो नाकारा हो उसे छोड़ दो। इर्द गिर्द होने वाले वाकयात पर परेशान हुए बगैर सुकून से गौर व फिक्र करें, फिर देखें आपसे क्या बनता है। ये अहम नहीं है कि क्या हुआ, लेकिन ये बहुत जरूरी है कि आपका रद्द अमल क्या है। चीजों के पीछे न भागें, क्योंकि ये उस वक्त मिल जाती हैं जब हम कम से कम मिलने की तवक्को रखते हैं। वक्त को सोच समझकर या लापरवाही से गुजारना आपके हाथ में है। सबके पास वक्त होता है, या तो काम पर लगाएं या जाया करें, लेकिन ये एक दफा गुजर जाने के बाद हमेशा के लिए खत्म हो जाता है। मुझे कोई इंसान चाहकर भी नुकसान नहीं पहुंचा सकता है। मैंने खुद को इतना ट्रेन किया है। शिकस्त दिमाग में है। कोई तब तक हार नहीं मान सकता जब तक वो खुद हार ना जाए। तन्हाई एक मौका है खुद को तलाश करने का, क्योंकि तन्हाई में आप अकेले होते हैं। तकलीफ का सामना करना कमजोरियों पर काबू पाने और मजबूत बनने के लिए जरूरी है। आसान जिंदगी की दुआ ना करो, मुश्किल को बर्दाश्त करने की हिम्मत पैदा करो, क्योंकि मुश्किलात इंसान को कुछ सिखा कर ही जाती हैं। आप जिंदगी में बहुत कुछ हासिल कर सकते हैं अगर आप बहुत कुछ तर्क करने के लिए तैयार हो जाएं। जितनी ज्यादा आप चीजों की कदर करेंगे, उतनी ही कम आप अपनी कदर करेंगे। शक करने वालों ने कहा इंसान उड़ नहीं सकता, लेकिन करने वालों ने कहा हम कोशिश करेंगे। आखिरकार शक करने वालों ने देखा कि सुबह की रोशनी में वो हवा में उड़ रहे थे। अगर आपने हर काम पर एक हद मुकर्रर की हुई है, चाहे वो जिस्मानी हो या कुछ हो, तो ये याद रखें कि किसी चीज की कोई हद नहीं होती, बस चंद रुकावटें होती हैं और आपने उनसे बहुत आगे जाना है। मनफी खुद कलामी को छोड़ दें। अगर आपको लगता है आपसे नहीं होगा तो आप नहीं कर पाएंगे, क्योंकि मायूसी उन तमाम खूबियों को खत्म कर देती है जो कामयाबी के लिए जरूरी है। बेसुकूनी को कबूल करें, उसका साथ दें और रिहाई की तलाश करें। यही एक तरीका है बेसुकूनी से निकलने का। उसूल ये है कि मुश्किल तरीकाएकार को इस्तेमाल न करें। सबसे पहले सादा तकनीक का इस्तेमाल करें। अगर वो काम नहीं करती तो फिर मजीद मुश्किल की तरफ जाएं। जिंदगी में आने वाली मुश्किलात को ये मौका न दे कि वो आपको एक पत्थर दिल इंसान बना दे। मुस्बत रहे, क्योंकि ये आपके हाथ में है। शिकस्त महज आर्जी होती है। नाकामी ये बताती है कि आपके काम में कुछ गलती है, और ये पहचान कामयाबी और सच्चाई की तरफ जाने वाला रास्ता है।
خوف بے یقینی سے آتا ہے. ہم اپنے اندر کے خوف کو اس وقت ختم کر سکتے ہیں جب ہم خود کو بہتر طور پر جان سکیں. اپنی ذات سے آگہی کے لیے ضروری ہے کہ ہم دوسروں کی رائے کے مطابق زندگی گزارنے کی بجائے اپنے حساب سے زندگی گزاریں. آپ جو کچھ بھی کرتے ہیں اگر دماغ پرسکون نہیں ہے تو میں پہلے سے کہتا ہوں آپ چھوڑ دیں وہ کام. اپنے جذبات کو سمجھیں اور انہیں خود پر حاوی نہ ہونے دیں، کیونکہ جذباتی ہو کر آپ خود کو ہی نقصان پہنچاتے ہیں. ہر انسان کو اپنے لیے سوچنا چاہیے. ایک بڑے انسان کا صحیح راستہ چھوٹے انسان کے لیے صحیح راستہ نہیں ہو سکتا. سست رفتار کا صحیح راستہ تیز رفتار شخص کے لیے صحیح طریقہ نہیں ہو سکتا. ہر شخص کو اپنی کمزوریوں اور خوبیوں کو سمجھنا چاہیے. اپنی زندگی کے سب سے بڑے مخالف ہم خود ہیں. ہم وہی ہوتے ہیں جو ہم سوچتے ہیں. خود کو بہتر بنانے کا جو بھی راستہ ہم اختیار کرتے ہیں وہ ہماری سوچ کا نتیجہ ہوتا ہے. خود کی پہچان ہمیں آگے بڑھنے میں مدد دیتی ہے. آپ کو اس حقیقت کو قبول کرنا چاہیے کہ خود کی مدد کے سوا کوئی آپ کی مدد نہیں کرتا. کوئی آپ کو یہ نہیں بتا سکتا کہ آزادی کیسے حاصل کی جائے، کیونکہ آزادی آپ کے اندر موجود ہے. جہاں ضرورت ہو وہاں سامنے والے کی تعریف کرے. تعریف انسان کو اور اچھا کرنے کی طرف مائل کرتی ہے، لیکن ہمیشہ سچی تعریف کرے. میں فوراً فیصلہ کرنے کے بجائے چیزوں کو سمجھنے کی کوشش کرتا ہوں. بیوقوف لوگ دکھاوے کو پسند کرتے ہیں. جب آپ کہتے ہیں کہ یہ نہیں ہو سکتا تو پھر وہ کبھی بھی نہیں ہو سکتا. چیمپئن بننے کے لیے اچھے رویے اور تیاری کی ضرورت ہوتی ہے. آپ کو انتہائی مشکل کام کو بھی خوشی سے قبول کرنا پڑتا ہے. پریکٹس کام کو نکھارتی ہے. طویل مشق کے بعد کام اعلیٰ، ہنرمندانہ اور بہترین ہو جاتا ہے. نیگیٹو خیالات کو اپنے دماغ میں داخل نہ ہونے دیں، کیونکہ یہ بڑے اعتماد کے ساتھ آپ کو نقصان پہنچاتے ہیں. آپ جتنا سمارٹ ورک کریں گے آپ اتنے ہی تیز اور زیادہ طاقتور ہوں گے. دیکھنا دھوکہ دینا ہے، سننا جھوٹ بولنا ہے، محسوس کرنا اصل چیز ہے. تبدیلی کے ساتھ بدلنا ہی بہترین تبدیلی ہے. میں آدھا کام نہیں چاہتا بلکہ بہترین چاہتا ہوں. اکثر لوگ کامیاب ہونے اور جیتنے کی کوشش کرتے ہیں. انہیں یہ بھی سیکھنا چاہیے کہ ہار کو کیسے قبول کرنا ہے اور اس سے کیسے سیکھنا ہے. آج بھی میں یہ کہنے کی ہمت نہیں کرتا کہ میں کامیاب ہو گیا ہوں. میں اب بھی سیکھ رہا ہوں، کیونکہ سیکھنے کی کوئی حد نہیں. دماغ کو حاضر رکھیں کہ یہ سچائی کو فوراً سمجھ سکے جو ہر جگہ موجود ہے. ہم جس چیز کے پیچھے ہیں وہ جڑ ہے، شاخیں نہیں. جڑ اصل علم ہے، شاخیں سطحی علم ہے. اصل علم سے جسمانی احساس اور ذاتی اظہار پیدا ہوتا ہے، جبکہ سطحی علم مکینیکل کنڈیشننگ اور تخلیقی صلاحیتوں میں رکاوٹ کا باعث بن سکتا ہے.
हालात तमाम कामयाबियों का आगाज है। एक खुद पसंद इंसान की जाती तरक्की के अलावा कोई और मकसद नहीं होता। मुझ तक पहुंचने के लिए तुम अपने आप को बेनकाब करते हो, क्योंकि तुम्हारा हमला मुझे जवाब देने का मौका फराहम करता है। ज़हन फरसूदा सोचों से खाली रखे ताकि दूसरों को समझा जा सके। तवज्जो से काम करना इंसान की काबिलियत को बढ़ा देता है। किसी चीज को सही से समझने के लिए जरूरी है कि आप पहले रवायती सोचों को छोड़ें। खुद पर काबू पाने के लिए पहले खुद को कबूल करें और अपनी फितरत के खिलाफ ना जाएं। अपने दिफा का सिर्फ एक ही उसूल है कि जितना जल्दी हो सके मुखालिफ को उसके कमजोर पहलुओं से पकड़ो। इंसान किसी ऐसे शख्स को नहीं भूल सकता जो उसके साथ अच्छा हो।